Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear learners of class 8th, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ash az paran air pollution. Yus patim videos at mas pod ais ki what are the natural causes of air pollution. Now today we are going to discuss about the air pollution caused by human activities. What human activities are responsible for air pollution. तो ह्यूमन एक्टिविटीज़ मज अगर वो अम ब्रोह तौर मे अर्ज कि ह्यूमन एक्टिविटीज़ एयर पोल्यूशन यानी नेचुरल प्रोसेस सपोर तो ह्यूमन एक्टिविटीज तथ मुतल दिस मे थोड़ा बहुत जानकारी आज पढ़ो इन डिटेल्स इन डिटेल ह्यूमन एक्टिविटी अगर वो सारे खुद यानी कॉमन सोर्स वनो the common source of air pollution by human activities is the smoke emitted by vehicles. यम vehicle चलावान यम vehicle सड़कों पे अम एग्जास्ट करान एग्जास्ट त्रावान अत मज क्या गम अम सम एयर पोल्यूट यानी ये तम vehicle पकान अम vehicle करान अम vehicle करान फ्यूल इस्तेमाल हम पेट्रोल इस्तेमाल करान हम डीजल इस्तेमाल करान तो ये फ्यूल इस्तेमाल गसान अत दह नीरान स्मोक नीरान ये स्मोक कोत करान ये स्मोक करान एमिट कोत एटमॉस्फेयरस हवास मज अम स्मोक सत एयर पोल्यूशन तो ये एयर पोल्यूट गसान अम स्मोक दह सत अम सत क्या अम सत गोडे गसान रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स यानी यम शाह ये निवान अत सत लगान अत गसान बेमार शुश बेमार शाह नन बेमार अमन वन अम गई रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स तो अगर वो यम व्हीकल क्या अम स्मोक करान प्रोड्यूस तो यह स्मोक अत मज पोल्यूटेंट्स लाइक द कार्बन मोनोऑक्साइड पे कार्बन डाइऑक्साइड बे नाइट्रोजन ऑक्साइड्स यानी कार्बन मोनोऑक्साइड बे गो कार्बन डाइऑक्साइड बे नाइट्रोजन ऑक्साइड्स अम गसान प्रोड्यूस ये क्या यानी इनकम्प्लीट बर्निंग ऑफ फ्यूल्स सच एज पेट्रोल एंड डीजल ये पेट्रोल डीजल गसान इनकम्प्लीट बर्निंग अत ज्यादा स्मोक तो अत मज अम गैस यम मे तुम वन गो तवा अगर तुम वो यम गाड़ गाड़न अमन मखसूस वोस अमन मखसूस टाइम पीरियड रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट अत पे लिखित यह गाड़ कतिस कालस गई पक अम पे इजाजत कह अत इजाजत कह गो अत वथान सवाल वन अत क्या इजाजत कह अगर गाड़ कंडीशन असल यह हे पकित मगर अत गाड़ क्या दिवान पकन की अमुक बुनियादी वजह यह कि ये वोस गसन सत गाड़ वारिया प्रान गस अत हसा यानी इंजनस गसान एफिशिएंसी कम सह हेकान यह फ्यूल यानी टोटली बर्न कर तवै ये हसा पार्शल बर्निंग अत गि इनकम्प्लीट बर्निंग अत गि अम मज नेरान ज्यादा पोल्यूटेंट्स यम हवास करान पोल्यूट अगर वो यह स्मोक या यम गैस अत मज अम क्या अम हसा पॉइजनस अम जहरील गैस त्रेन अगर कार्बन मोनोऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड अगर ज्यादा मकदारस मज आ बे शाबाश नाइट्रोजन ऑक्साइड ये इंसान शाह निवान अत गसान यम गैस अम रलान इंसान सस खून सत तो यानी ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी रेड ब्लड सेलन यह गसान कम तुम अम ब्रोह पोर्मुत ऑक्सीजन ओर योर करान बॉडी मज ट्रांसपोर्ट सह रेड ब्लड सेल्स रेड ब्लड सेल्स मज हीमोग्लोबिन अम बाबत रेस्पॉन्सिबल ऑक्सीजन कैरी करने बाबत ये कार्बन डाइऑक्साइड या कार्बन मोनोऑक्साइड मकदार ज्यादा गि यह रलान कत सत यह रलान हीमोग्लोबिन सत
तो हीमोग्लोबिन सहित रलिस यह ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी यह करान कम। अगर अस वो अ टर्म अख इस्तेमाल कर्म समोग गो तुम वो ये हसा वाटर वेपराइज गसान एटमॉस्फेयरस मज रोजान आब तो सुबह अगर तुम वो ज़्यादातर वंदस मज अ यही लजमज ये वनल वन गो तथ वन सह गई फॉग। मगर शहरन मज अत वन यह गो समोग। समोग क्या गो इस फॉग गो फॉग खाली वाटर वेपराइज। मगर समोग अगर वो समोगस मज वाटर वेपर बे पोलूटेंट्स तम गैस तम नेरान अम सह बना यह कृहन तह हिश हवास मज तो इस विजिबिलिटी यानी टोटली गसान डिक्रीज तो अत वन यह गई समोग। तो बोजान यम सात नवंबर नवंबर बे गो दिसंबर अम सात और नबर अगर वो यानी पंजाब हरियाणा वगैरह या एक्सीडेंट गसान गो या ट्रैफिक बंद वनल सत वन यह गो समोग तक हवास मज यह दुहुक मकदार यह योर वाटर वेपर गो यह बनावान तिस यानी ये हसा रलान अकिस कंबाइन गसान फॉग एंड समोग बनावान समोग। समोग लेयर यह अत विजिबिलिटी अत लेयर मज कम विजिबिलिटी गो यम गाड़ ओर योर हेकान पकित। अम अलाव क्या अम अलाव अम सत गसान यम हसा ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स ब्रीदिंग प्रॉब्लम अम सत गसान अ गो अस्थमा यानी दम मर्ज ये वन बे गई कफ बे गई वीजिंग। वीजिंग गई यानी आज वन शांशार ये शाह सूत शद ग खराब सो आवाज गो तथ वन वीजिंग गो गसान प्रॉब्लम अम सम समोग सत। गो यह पोर एयर पोल्यूशन एयर पोल्यूशन गसान बाय व्हीकल्स। नाउ देयर आर इंडस्ट्रीज मज अगर वो इंडस्ट्रीन मज गसान क्या इस्तेमाल अत मज गसान यानी पेट्रोलियम इस्तेमाल या यम हसा पेट्रोलियम इंडस्ट्रीज यानी ऑयल रिफाइनरीज ऑयल रिफाइनरीज तेल करान साफ गो तेल साफ कर बापत क्या करान पान तो फ्यूल इस्तेमाल करान यम सत आयर गसान पोल्यूट अत दुह नेरान अम दुह सत आयर गसान पोल्यूट। तो अत दहस मज क्या अत मज सल्फर डाइऑक्साइड अत मज नाइट्रोजन डाइऑक्साइड तो यम हसा पावर प्लांट्स सल्फर डाइऑक्साइड यह नेरान पावर प्लांटों मज पावर प्लांट गई यम हसा बिजली जनरेट कर मे वो ज़्यादातर ये गई हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी बे गई थर्मल इलेक्ट्रिसिटी। तो इस थर्मल इलेक्ट्रिसिटी यह ज़्यादा गसान प्रोड्यूस ये कोल इस्तेमाल करो यानी ये बिजली प्रोजेक्टन मज कोल इस्तेमाल करो करो कोल अमन मज इस्तेमाल दजान कोल गो कोल ये दजान अत दह सत क्या त्रावान त्रावान सल्फर डाइऑक्साइड। इस सल्फर डाइऑक्साइड यह क्या करान यह हसा रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम करान। तो अगर यह सीवियर केसन मज करान करान यानी परमानेंट लंग डैमेज अम सत इंसान सद शुश हेकन अम सत खराब। तो अम अलाव यम इंडस्ट्री या यम हसा यम हसा इलेक्ट्रिक यानी गैजेट करान गर ते इस्तेमाल अत मज CFCs वन तम CFCs अमन वन हसा गई क्लोरोफ्लोरोकार्बनस यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन यम इस्तेमाल करान यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गसान इस्तेमाल यम हसा रेफ्रिजरेटर अमन मज गसान इस्तेमाल। अगर निमो एयर कंडीशन गो एयर कंडीशनर्स अमन मज इस्तेमाल गसान या एरोसॉल स्प्रेज अमन मज इस्तेमाल गसान यम CFCs यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बनस करान ये हवा सत रलन ये हवास मज गसान एटमॉस्फेयरस मज गसान तो यानी अत वन यह गो डैमेज क्या करान ओजोन लेयर करान डैमेज ओजोन लेयर दे डैमेज। डैमेज क्या करान ओजोन लेयर। ओजोन आसो तुम पता
ییٚلہِ آفتابٕچ لایٹ یور وَسان چھِ زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ اَتھ چھِ ہیٚرِ ہَوہَس منٛز اَکھ تَہہ اَکھ آسان اوزوٗن لیر. سُہ اوزوٗن لیرٕچ کٲم چھِ یِم ہَسا اَلٹرٛا وایلیٹ ریز چھِ, یِم ہَسا زہریٖلہٕ ریز چھِ آسان اَتھ منٛز آفتاب چہِ لایٹہِ منٛز, یِمَن اَلٹرٛا وایلیٹ ریز چھِ کَران یہِ کٲم, یہِ چھِ کَران أبزارٕو یِم, یعنی اَلٹرٛا وایلیٹ ریزَن چھِ رُکاوان اَتی. وۄنۍ اگر یہِ اوزوٗن لیر گٔے ڈیمیج, اَلٹرٛا وایلیٹ رے کیٛاہ کَرَن, یِم واتَن آفتاب چہِ لایٹہِ سۭتۍ زٔمیٖنَس تام تہِ, ییٚمہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھِ, اِنسٲنی آبٲدی تہِ چھُ خطرٕ, ییٚمہِ سۭتۍ چھُ کرٛاپ ڈیمیج تہِ گژھان. یعنی أسۍ وَنو یُس یہِ ہیوٗمَن سٔروایوَل یہِ چھُ گژھان اِن ڈینجَر, یہِ چھِ پیٚوان خطرَس منٛز, اِنسان سٕنٛز زندگی چھِ خطرَس منٛز پیٚوان اگر اوزوٗن لیر کینٛہہ گوٚو, اگر اوزوٗن لیر یعنی ڈیمیج گٔے. اَتھ اوزوٗن لیر کُس چھُ کَران ڈیمیج, اَتھ چھِ کَران کلورو فلورو کاربن ڈیمیج. تہٕ اگر أسۍ آز وٕچھو آز چھِ یِم کَران کٲم, آز چھِ کَران یعنی لیٚس یِم ہَسا ہارَمفُل گیسِز آسان چھِ, یِم چھِ أسۍ اِستعمال کَران نَمو بدلہٕ کٕمو, یعنی کلورو فلورو گوٚو کلورو فلورو کاربنَس بدلہٕ. تہٕ اَمہِ علاوٕ چھِ کَران کٲم, دَپان یُس ہَسا اَسہِ ووٚن وٕنیُک تام, اگر اَسہِ ووٚن وٕنیُک تام کہِ یِم ہَسا آٹو موبایل یِم ہَسا چھِ بٔرٕن کَران ڈیٖزَل تہٕ پیٹرول, تہٕ اَتھ منٛز چھِ یِم کَران کٲم, یِم ہَسا چھِ ترٛاوان اَتھ منٛز یعنی ٹِنی پاٹِکَلٕز, گوٚو لۄکچہِ لۄکچہِ تِم نیران چھِ تِم, یعنی ٹِنی پاٹِکَلٕز تہِ چھِ آسان دٕہَس سۭتۍ نیران, یِم ہَسا چھِ روزان ہَوہَس منٛز, یِم چھِ روزان کیٛاہ, یِم چھِ ہَوہَس منٛز روزان یعنی سَسپینڈِڈ, ہَوہَس منٛز روزان یِم مُعلق, یعنی اورٕ یورٕ روزان پھیران ہَوہَس منٛز, ییٚمہِ سۭتۍ کیٛاہ گژھان چھِ کٲم, یِم ہَسا چھِ کَران اِنسانَس, یِم چھِ اِنسانَس کَران ڈِزیٖز اِوٮ۪ن اِنہیلٕڈ. ییٚلہِ أسۍ یہِ شاہ نِوان چھِ, یِم چھِ اِنسانَس کَران, یِم ہَسا چھِ ہٮ۪کان اِنسانَس کٔرِتھ بٮ۪مار تہِ. بیٚیہِ کیٛاہ چھِ یِم کَران کٲم, دے رِڈیوٗس وِزِبِلٹی, یِم ہَسا چھِ وِزِبِلٹی تہِ کَران رِڈیوٗس. تہٕ یِم تہِ یِم آسان چھِ یِم یعنی فیکٹری آسان چھِ یا یِم ہَسا باقٕے اِنڈَسٹِرٛی آسان چھِ, یِم چھِ کَران کٲم, یِم ہَسا چھِ ہٮ۪تھٕے کَران پرٛوڈیوٗس یِم, یعنی ٹِنی پاٹِکَلٕز یِم پٔلوٗٹَنٛٹٕس یِم تہِ چھِ روزان ہَوہَس منٛز, یِم چھِ یعنی اِیَر پوٚلوٗشَن, یِم چھِ دٕہ ترٛاوان گوٚو سُہ تہِ چھُ روزان ہَوہَس منٛز, یِمو سۭتۍ اِیَر گژھان چھُ پوٚلیوٗٹ. تہٕ اگر اِیَر پوٚلیوٗٹ گوٚو, ییٚلہِ اِیَر پوٚلوٗشَن گژھان چھُ, یہِ ہَسا چھُ یہِ چھُ یعنی نہ صرف اِنسٲنی زندگی باپَتھ بٔلکہِ یِم تہِ آرگٔنِزٕم یا یِم تہِ نان لِوِنٛگ تھِنٛگٕز چھِ, یِمو باپَتھ ہَسا چھُ یہِ واریاہ ہارَمفُل اگر أسۍ نِمون اِیَر پوٚلوٗشَن. تہٕ اگر تُہۍ وٕچھو یعنی تاج محلَس چھِ أسۍ وَنان یہِ ہَسا چھِ یہِ چھِ دُنیاہٕچ خوٗبصوٗرت تٔریٖن عمارت, تمام عمارتَن منٛز چھِ یہِ خوٗبصوٗرت عمارت. یہِ چھِ بَنیمٕژ وایِٹ ماربَلٕچ, مگر آز چھِ یِوان وٕچھنہٕ کہِ یُس ہَسا تاج محل اَمیُک یُس یہِ وایِٹ کَلَر چھُ, یُس یہِ وایِٹ کَلَر یہِ ہَسا چھِ گٔمٕژ خراب. یعنی کیس سٹڈی اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ آمٕژ کَرنہٕ, اَتھ پٮ۪ٹھ چھِ تحقیٖق کَرنہٕ آمٕژ کہِ یُس یہِ تاج محل چھُ اَمیُک یُس یہِ وایِٹ ماربَل چھُ, یہِ وایِٹ ماربَل ہَسا چھُ گژھان دۄہ کھۄتہٕ دۄہ خراب. اَتھ کیٛاہ وجہ چھُ, آگراہَس منٛز یِم اِنڈَسٹِرٛی چھِ, فار ایٚگزامپٕل یِم ہَسا یعنی رَبَر پرٛوسیسِنٛگ چھِ اَتہِ, آٹو موبایلٕز چھِ یا کیمِکَلٕز چھِ, دَپان ایٚسپیشلی یعنی خاص کَر یِمو منٛز دَپان یُس ہَسا یعنی یُس ہَسا اَتھ نزدیٖک چھُ اویِل رِفاینٔری, اَتھ چھِ وَنان اویِل رِفاینٔری. کیٛاہ گوٚو اویِل رِفاینٔری گوٚو ییٚتہِ تیٖل چھُ یِوان صاف کَرنہٕ, اَتھ چھِ وَنان مَتُرا اَتھ جایہِ. تہٕ اَتی ہَسا چھِ یہِ اویِل رِفاینٔری, یہِ ہَسا چھِ ترٛاوان سَلفَر ڈاے آکسایڈ بیٚیہِ نایٹروجن ڈاے آکسایڈ. یِم سَلفَر ڈاے آکسایڈ تہٕ نایٹروجن ڈاے آکسایڈ یِم چھِ رَلان ہَوہَس سۭتۍ, ہَوہَس منٛز چھِ نمی تہِ آسان, یا اگر ہَسا بٲرِش سَپدِ ییٚلہِ ہَسا اَتھ سۭتۍ رَلہِ یعنی سَلفَر ڈاے آکسایڈَس سۭتۍ ییٚلہِ آب رَلان چھُ, یہِ چھِ بَناوان سیلفیوٗرِک ایسِڈ. تہٕ ییٚلہِ یہِ سیلفیوٗرِک ایسِڈ ییٚلہِ رین پیٚیہِ, ییٚلہِ یہِ بٲرِش پیٚیہِ, سیلفیوٗرِک ایسِڈ چھُ ہَوہَس منٛز موٗجوٗد آسان, یہِ چھِ پیٚوان بٲرشہِ سۭتۍ بۄن, اَتھ چھِ أسۍ وَنان یہِ گٔے ایسِڈ رین. ایسِڈ رین کیٛاہ گوٚو, ییٚلہِ ہَسا سَلفَر ڈاے آکسایڈٕچ یا نایٹروجن ڈاے آکسایڈٕچ مٮ۪قدار یہِ گژھِ ہَوہَس منٛز زیادٕ, یہِ چھِ رَلان آبَس سۭتۍ, یہِ چھِ اَتہِ بَناوان سَلفَر, یہِ چھِ بَناوان اَتہِ سیلفیوٗرِک ایسِڈ, یہِ چھِ بَناوان تیزاب. تہٕ ییٚلہِ بٲرِش پیٚیہِ یُس یہِ تیزاب چھُ, یہِ تیزاب ہَسا چھُ بٲرشہِ سۭتۍ پیٚوان زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ, ییٚمہِ بٲرشہِ سۭتۍ چھُ پیٚوان یہِ چھُ پیٚوان تاج محلَس پٮ۪ٹھ تہِ, ییٚمہِ سۭتۍ ہَسا تاج محل چھِ یِمہٕ یُس ماربَل یُس یہِ وایِٹ ماربَل چھُ, یہِ چھُ لوٚگمُت ڈیمیج گژھنہٕ. یعنی یوٗت ہَسا چھُ یُس یہِ اِیَر پوٚلوٗشَن یہِ چھُ یعنی ڈیمیجِنٛگ ناٹ اونلی ٹُو دَ سٔروایوَل آف ہیوٗمَن بیٖنٛگٕز آر سٔروایوَل آف اَدَر آرگٔنِزمٕز, بَٹ اِٹ اِز آلسو ہارَمفُل
टू नॉन लिविंग थिंग्स यह हसा नॉन लिविंग थिंग तीत कह वन यम हसा बिल्डिंग या यम हसा बाकी स्ट्रक्चर्स यम हसा ब्रिजेस यमन एसिड रेन सत वातान अमि सत वह आसो तुम समझ आमुत एयर पोल्यूशन क्या गो स्मोक क्या गो तो एसिड रेन क्या गो एसिड रेन गो ये सल्फर डाइऑक्साइड इंडस्ट्रीज मज नेरान अत क्या रलान वाटर वेप अत रलान वाटर तो वाटर अत रिएक्शन कर बनावान यह सल्फ्यूरिक एसिड तो ये एसिड अलॉन्ग विद रेन यह जमीनस पे पेवान अत वन यह गई एसिड रेन तो वह आसो तुम समझ आमुत एसिड रेन क्या गो तो अम पे पड़न वो यानी ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या गो यह यानी पोल्यूशन ये वनो यह हसा अमुक ये गसान पोल्यूशन गो पोल्यूशन सत यानी ग्रीन हाउस इफेक्ट ग्रीन हाउस इफेक्ट क्या गो सह पढ़ो इंशाल्लाह आइंद इन वालिस वीडियोस मज तो यह समझ आमुत अगर अत मुतलिक कह सवाल कह क्वेरी तो हेकू फोन मे कर फोनस पे तमिच जानकारी हासिल कर तो आइंद इन वालिस वीडियोस तान इजाज़त खुदा हाफिज़।